बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ज़ैनुल आबदीन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच बात नुसरत मिर्ज़ा साहब के साथ। आज के मौजूद अफ़गानिस्तान का टॉपिक ज़ाहिर है सबसे पहले होगा, लेकिन उसके बाद जो पीपी की क़यादत का अमेरिका यात्रा है ना, उस पर बात करेंगे, उसकी वजूहात क्या हैं, और लॉकडाउन के पर जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं ताजिरों के, आखिर में इस पर बात करेंगे। और जो अमेरिका में भारत जो साजिश खेलना चाह रहा है, ये भी हमारे एक टॉपिक है, इस पर तफसील से बात करेंगे। एक वीडियो क्लिप भी इस पर दिखाएंगे आपको। मिर्ज़ा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। देखिए ज़ैन साहब, बात यह है कि जहाँ पर हमें तालिबान के अफ़गान काबुल पर बग़ैर खून रेज़ी के कब्ज़ा कर लेना या फ़तह कर लेना, उस पर जहाँ पर हम खुश हैं, वहाँ हम ये देखते हैं कि हमारे लिए ख़तरात बढ़ गए हैं जी। तो हम ख़तरात की बात तो, और आईएसआई ने बड़ी कामयाबी हासिल की है कि उसने तमाम जो इंटेलिजेंस एजेंसी थे, दुनिया भर की इंटेलिजेंस एजेंसी जो सबसे ज़्यादा हमारे लिए ख़तरनाक थी, उनमें राव थी और मोसाद थी और CIA और MI6 थी, उन सब को हमने पीछे धकेल दिया है। और उन सब की जो है, और सब लोग परेशान हैं कि पाकिस्तान ने ये क्या किया है कि इस तरह से इस कदर तेज़ी के साथ में तालिबान अंदर आ गए हैं, जिस पर जो MI6 का एक्स चीफ़ है, रिचर्ड डियर लव उसका नाम है, रिचर्ड डी लव, वो कहता है पाकिस्तान से मुश्किल सवालात पूछे जाएं कि उन्होंने तालिबान को काबुल कैसे फ़तह करा के दिया है। अब जाहिर है कि जो टेक्निक आपने दुनिया भर में इस्तेमाल की थी, आपको सबसे ज़्यादा परेशानी इस बात की है कि आपका ग्रेट गेम फेल हो गया। ये पहली मर्तबा हुआ है, ये 3 दफ़ा यानी अफ़गानियों ने कामयाबी हासिल की। पहले आपको कूटा था, बरतानिया के लोगों को, फिर रूस को, और फिर इसके बाद में अमेरिका को, जो कि सिंगल सुपर पावर था, उसको फ़तह किया, उसको शिकस्त दिए। अब लेकिन इसके बाद आर्मी चीफ जो हैं वहाँ के, जो निक कार्टर उनका नाम है, उनको वो कहते हैं कि तालिबान को वक्त देना चाहिए ताकि उनकी शक्ल असल में साफ नज़र आ सके। अब ये है कि बुनियादी तौर पर हम ये समझते हैं कि इससे पहले कि हम हम ये कहना चाहते हैं कि हमारे लिए ख़तरात भी बढ़े हैं और इसमें ज़्यादा चौकन्ना होगा। और हम ये कहते हैं कि लोगों ने ज़बरदस्ती तो हमें करके, जो हम अक्सर कहा करते थे कि हम क्यों ऐसा नहीं करते कि अपनी ताकत का इजहार करें, हम अपने आप को बताएं कि हम एटमी ताकत हैं। तो ये इन लोगों ने, जो तमाम इंटेलिजेंस एजेंसियों को पाकिस्तान ने, ISI ने शिकस्त देकर जिस तरह से अपने आप को मनवाया है, वो हमें एक रीजनल पावर के मुकाम पर खड़ा करता है कि हमने 3 सुपर पावर को, मैंने 2 सुपर पावर को शिकस्त दी है, बल्कि 3 को। उस वक्त हम नहीं थे जब बरतानिया को शिकस्त हुई थी, और वो पत्थरों से मार के उन्होंने बरतानिया को शिकस्त दी थी और एक को छोड़ दिया था। अब हम ये कहना चाहते हैं इससे पहले कि हम ये चाहते हैं कि जो हमारी सबसे बड़ी दुश्मन इंटेलिजेंस सर्विस है, वो RA है, उसके कर्नल ने, भारतीय फ़ौजी अफसर ने जो बात की है, पहले हम आपको वो सुनाना चाहते हैं कि जादू वो है कि जो सर चढ़ के बोले, और उसको तरमीम करते हैं कि सच वो है कि जो दुश्मन के मुंह से निकले। तो पहले वो दिखा दीजिए, वीडियो क्लिप दिखाते हैं। कर्नल धनवीर सिंह ने क्या कहा। जी। सारे ऑपरेशंस में सबसे अहम ऑपरेशन जो था वो इंटेलिजेंस ऑपरेशन था। ISI की दाद देनी चाहिए, ISI ने बहुत ही शानदार काम किया। उन्होंने जितने भी ये प्रोविंसेस के जो गवर्नर्स थे, जितने भी वहां पे वॉरलॉर्ड्स थे, उनके साथ में सांठगांठ बिठाई, उनको अपने साइड में लिया, और यहां तक भी सुनने में आ रहा है कि अफगानिस्तान फौज के जर्नैल तक उन्होंने तोड़ लिए और उनको भी अपने साथ मिला लिया। अभी इस समय मैं देख रहा था, एक वीडियो आया जिसके अंदर कंधार का जो सरकार का गवर्नर है, गनी सरकार ने जो गवर्नर अपॉइंट किया, वो मजे से सोफे पे बैठा हुआ है और तालिबान का जो शैडो गवर्नर है उसके साथ बैठ के और फल फूल आहार ले रहा है, बातें चल रही हैं, और बड़े सौहार्दपूर्ण वातावरण में ये पूरी कार्रवाई हो रही है। तो ये बिल्कुल क्लियर है, ये वाजे हो जाता है कि ये गवर्नर्स, अफगानिस्तान आर्मी के जर्नैल, वहां के वॉरलॉर्ड, ये ISI उनको तोड़ने में कामयाब रही और ये इनके साथ शामिल हो गए। इसीलिए वर्चुअली कोई भी लड़ाई लड़े बगैर तालिबान अब 90% अफगानिस्तान के ऊपर काबिज है।
पाकिस्तान फौज को मुबारकबाद देनी चाहिए कि उन्होंने अपने यौम आज़ादी के दिन एक इतना बड़ा तोहफा पाकिस्तान की आवाम को दे दिया। और भारत की स्थिति इस समय बहुत ही गंभीर है। एक उस तरीके से है जैसे कि गली में एक लड़का दो गुटों की लड़ाई में खाम पिट जाता है और रोते रोते अपने घर आ जाता है। तो बिल्कुल दो बड़े शक्तियों के बीच में, इलाकाई शक्तियों के बीच में झगड़ा चल रहा है। दैट इज तालिबान, मैं उसको बड़ी शक्ति मानूंगा, और पाकिस्तान एक तरफ और दूसरी तरफ अमेरिका, अफगानिस्तान की सरकार और सेना, और इनके बीच में लड़ाई चल रही है। और भारत ऐसे ही खाम चाटे चूटे खाकर रोते हुए, गाल मलते हुए वापस आ गया। अच्छा जी, अब सर ये तो इसमें बहस करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके बाद में मैं ये बातें करना चाहता हूँ कि पेप्सी एस्कोबार एक बहुत बड़ा एक दानिश्वर है। उसने अपने मजमून में लिखा है कि यूरेशिया में नया ग्रेट गेम शुरू हो गया है। न्यू ग्रेट गेम ये था कि बरतानिया ये चाहता था कि अमेरिका रूस को गर्म पानी तक आने न दे। अब ये हुआ है कि रूस ने रूस के लिए सारे रास्ते साफ़ हो गए हैं। शिमाली इत्तेहाद के लोग ख़ुद पाकिस्तान में मौजूद हैं। एक बड़ी अजीब बात हुई है कि पाकिस्तान ने इतना बड़ा गेम खेला है कि जिससे कि बरतानिया जैसा मुल्क जो है, MI6 का जो चीफ़ है, वो सख्त परेशान है कि ये तो उसने क्या खेल खेल दिया। क्योंकि जितने भी फितने पैदा किए हैं मुसलमानों के लिए दुनिया भर में, सुल्तनत उस्मानिया को तबाह किया, मुग़ल एम्पायर को तबाह किया, फिर हमारे अंदर फ़िरक़े पैदा किए जिसमें कि देवबंदी और बरेलवी थे, फिर इसके बाद में ये फ़िरका मिर्ज़ाइयत का फ़िरका पैदा कर दिया कि साहब उसमें नबी का दावा कर बैठा हुआ आदमी ग़ुलाम मोहम्मद, और उसमें ये जो कादियानी ये पैदा कर दिए, और ज़ोर इसी बात पे होता है। तो ये सारे काम जो है MI6 ने किए हैं, लेकिन ये पहले धचका उसको लगा है कि उसकी तमाम पॉलिसियाँ नाकाम हुई हैं और हम यानी ग्रेट गेम वो शुरू हो गया है। रूस इसकी बात वो कहते हैं कि जितने भी पेप्सी एस्कोबार ने कहा है, पेपे एस्कोबार ने कहा है कि जितने भी स्थान हैं, यानी पाकिस्तान है, अफ़गानिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है, ताजिकिस्तान है, किर्गिस्तान है, कज़ाकिस्तान है, सब के सब जितने भी स्थान हैं वो सब के सब के साथ में रूस खड़ा है। और चीन, पाकिस्तान, ईरान और एशिया के इसके साथ में मुल्क शामिल हैं। पाकिस्तान, अब हम ये कहते हैं उसके बाद में कि पाकिस्तान एक खिलाड़ी के तौर पर नमूदार हुआ है। अभी तक वो सिर्फ जो है वो अमेरिका के हुक्म का बंदा था, और इस पर जो सबसे ज़्यादा जो खराज तहसीन पेश किया जा रहा है वो इमरान खान को किया जा रहा है कि वो बड़ा सियाना है। एक इंडियन वो कहता है कि अब हमें डर लगने लगा है कि ये जो इमरान जो है बहुत सियाना है, बहुत ख़तरनाक है। लेकिन उसको ये बात याद रखनी चाहिए कि ये जो काम हुआ है ये पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान की मिलने के साथ साथ हुआ है। क्योंकि इमरान खान ने अपने आप को मनवाया है, जो कि सर झुकाने वाले लोग थे, ताज़ीम करने वाले लोग थे, बरतानिया और अमेरिका के सामने वाले, उसके सामने ये खड़ा रहा है। तो उसको हम खराज तहसीन पेश करते हैं। और ISI ने बड़ी कामयाबी हासिल की है, उसकी भी हम आपसे कहते हैं। और इसलिए हम कहते हैं, कुछ लोगों को ख्याल है कि अमेरिका के साथ अब हम ये कहते हैं, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि अब जब हम एक खिलाड़ी बन गए हैं तो हमें ये चाहिए कि पाकिस्तान, अगर जो बाइडन अपने जामे में न रहे, अपने कपड़ों में न रहे, तो फिर हम ये कहते हैं कि उनको पाकिस्तान को ट्रम्प की हिमायत कर लेनी चाहिए। और बोरिस जॉनसन से दरख्वास्त की जाए, ये सब लोग मिलकर तुर्की के लोग कहें कि आप तुर्की नस्ल हैं, आप बड़े ख़ानदान से हैं, आप अपने आबाओ अजाद के रविश पे चलें, आपके अंदर के ईमान का कोई शाबा तो मौजूद होगा ना, कोई खून का कोई हिस्सा, एक ख़तरा तो बाकी बचा होगा ना जहाँ मुसलमानियत हो। आपको याद रखना चाहिए सल्तनत उस्मानिया तुम्हारे बरतानिया ने तबाह की थी, और तुम्हें 100 साल तक ग़ुलाम रखा था, और तुम अब बरतानिया के वज़ीर आज़म ज़रूर हो, लेकिन तुम तुर्की नस्ल भी तो हो। तो अब तुम्हें चाहिए कि तुम जो है कुर्बानी दो और बरतानिया के नाकाम अज़ाइम को कामयाब बनाओ, और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ जो है एक दीवार बन के खड़े हो जाओ। और इसके अलावा जो पाकिस्तान ISI को चाहिए कि पाकिस्तान, यानी ISI को नहीं, पाकिस्तान को ये चाहिए कि वो हिंदुस्तान के मुसलमानों को एक मजबूत बुनियादों पर उनको खड़ा कर दे, और बांग्लादेश इसमें ताउन करे। और ये बात जो लोग हर वक्त ख़वातीन की बात करते हैं, तो उनको ये बात मालूम होनी चाहिए कि अब वहाँ की ख़वातीन ठीक नहीं हैं,
کہ ان خواتین کیونکہ ان کی خواتین محفوظ ہیں تو انہوں نے طالبان جیسے شدائی اسلام پیدا کیے ہیں، تو جب تک افغانستان کی خواتین یا جس ملک کی بھی خواتین ہیں وہ محفوظ رہیں گی کہ کسی لو سے، کسی بھی شرمناک حرکتوں سے، تو وہ ملک جو ہے کامیاب ہوگا۔ جی اب بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد آئیں گے تو ایک آپ جو پاکستان کی اہمیت بتا رہے ہیں نا، تو ایک رپورٹ اور ہے مغربی میڈیا کی، جی وہ دکھائیں گے کہ پاکستان کتنا میں یہ اہم ہے۔ بات کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ کا وقت ہے تو ایک سیکنڈ، ایک جی منٹ جی کا۔ دیکھیے اس بات کو کلوز کرنے کے لیے پھر دوسرا ہے کہ جو رابن رائٹ ہیں، ایک بہت بڑا کالم نگار ہے، اس کے صرف ایک جملہ کہتا ہوں کہ افغان کی سیاست پاکستان کے گرد گھوم رہی ہے۔ پھر ایم کے بہادر کمار ہے کہ انڈیا کا یہ بہت بڑا سیاستدان، بہت بڑا سفیر رہا ہے، افغانستان میں بھی رہا ہے، روس میں بھی رہا ہے، لیفٹسٹ ہے۔ وہ کہتا ہے کابل میں سفارتخانہ بند کر کے ہندوستان نے، بھارت نے ہمارے لیے ایسے بڑی غلطی کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کرائے کے ٹیٹو نہ حکمرانی کر سکتے ہیں نہ جنگ کر سکتے ہیں۔ تو یہ بات کے بعد میں ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم نے رابن رائٹ کی بات بتا دی، ہم نے پیپے اسکوبار کی بات بتا دی، اور اپنی طرف سے جو بات کہنی تھی وہ ہم نے کہہ دی آئی کے بارے میں۔ جی مزید بات کریں گے لیکن بریک کے بعد۔ جی ٹھیک ہو گیا۔ ناظرین مختصر وقفہ ہے، وقفے کے بعد دوبارہ آتے ہیں۔ ایک مرتبہ پھر پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ میرے صاحب پاکستان کی جو اہمیت آپ بتا رہے ہیں نا، تو یہ بہتر یہ کہ مغربی میڈیا میں جو کچھ چل رہا ہے وہ دکھا دیتے ہیں اپنے ناظرین کو۔ دکھا دیجیے۔ Why do USA, Israel and India want to stop Pakistan's rise? There are 5 main reasons. 1. Pakistan is the pivot state of the 21st century. It is at the center of the superpower battle between China, Russia and Turkey on one side versus USA, Israel and India on the other side. The battle lines have been drawn. Whoever takes Pakistan controls the 21st century. Access and control over 80% of oil and other trade routes is at stake. That is also why this battle has been called the Great Game. 2. Pakistan is the only Islamic state with advanced nuclear capability. This capability threatens Israel the most, as the ability of Israel to bully the Islamic nations is reduced with this threat. Otherwise, taking over all of the Middle East is a cakewalk for Israel. India is threatened by Pakistan's superior nuclear capability because it can't attack Pakistan. 3. If China-Pakistan economic corridor in the Gwadar port succeeds, Pakistan succeeds. Pakistan will become financially independent from IMF stranglehold. This is bad news for the IMF and other lending mafia, backed by the multifaceted Zionist Rothschild criminals and others. 4. UAE has the most to lose from the rise of Pakistan. The existence of UAE in its current form is because of flight money from other Islamic countries, such as Pakistan, Iran, Iraq, Lebanon, Syria etc. If there is peace in these countries, then no one has the need to go and live or invest in UAE. Gwadar and the connecting industrial zones in Pakistan are a much better option for investor because Pakistan has everything to offer, including lots of rich fertile land, instead of a hot and arid desert. Keep in mind that China invested in Pakistan and Gwadar for very strategic reasons. 5. USA and India have built their entire military and commercial relationship on the success of India as a regional superpower. This obviously is only possible if Pakistan is subjugated and made a client state of India, just as Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, and a few others. Pakistan is the only country standing in India's way to seize total regional hegemony. Pakistan is rising and will continue to rise. Pakistan Zindabad. وہ یہ اس کا لب لباب یہ ہے کہ پاکستان ایک بڑی طاقت بن جائے گا، اور جس بن رہا ہے، جس کو طرف بھی پاکستان ہوگا وہ آئندہ کا سپر پاور ہوگا، اور یہ مقابلہ ہے چین اور امریکہ کے درمیان۔ تو پاکستان اب اس وقت چین کے ساتھ میں، امریکہ کو اگر چاہیے تو پھر وہ کھل کے بات کرے کہ وہ کیا چاہتا ہے، اور ہمیں جینے دے، ہمیں اور خود بھی جیے، اور چین کے ساتھ بھی اچھے تعلقات کریں۔ جی جی اچھا میرے صاحب، یہ جو آپ بول رہے تھے ہم کچھ خطرات بھی ہیں پاکستان کو بہت خطرات ہیں لیکن برطانوی جو آرمی چیف ہے اس نے کہا کہ طالبان کو کچھ وقت ہمیں دینا چاہیے۔ خطرات بہت ہیں کہ ساری انٹیلیجنس ایجنسیاں پاکستان کے خلاف لگ گئی ہیں، اور وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ پاکستان کو اس کی، جیسا کہ اس نے کہا MI6 کے ڈیئر لو نے اس کو کم نہیں لینا چاہیے۔ جی ڈیئر لو کی جو بات ہے وہ لو نہیں ہے، وہ بہت زیادہ غصے میں ہے۔ اس سے پاکستان سوال کرنا چاہیے کہ آپ نے کیا ہے یہاں پر جو حرکت کی ہے، اور آپ آپ چلاکی کر رہے ہیں کہ ہم جب اس وقت کریں گے اسی وقت کریں گے۔ ہمارے وزیر خارجہ نے کہا جب سب قبول کریں گے تو ہم اس کو قبول کریں گے۔ جی لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی ہوا ہے کہ طالبان نے پاکستان سے رابطہ کیا ہے۔ جی لیکن وہ چین کے جو پیشکش کی نا وہ بڑی اہم ہے۔ انہوں نے کہا جی تھا ہم سارے جو امریکہ کا خواب ہے نا کہ پیسے کہاں سے لوگے، اب سارے برطانیہ کے لوگ۔ اچھا ایک دو باتیں ہم کہنا چاہتے ہیں۔ ایک تو چین کا سپورٹ آ گئی ہے، دوسرا برطانیہ اور جو یورپی یونین کے لوگ جو ہیں پہلی مرتبہ امریکہ سے جو ہے منحرف ہونے جا رہے ہیں،
وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے کو ذلیل کرا دیا آپ نے جی اور ان کے کلس سے نکل جائیں پیسے تو الگ یہ خرچ بڑی کروائے، بات ہے. پیسے الگ خرچ کروائے، جان مروائے ہمیں، گئی وہ ان اللہ کو کی. رو پڑے ہیں. جی جی اچھا اب آ جائیں ذرا، یہ بھارت جو کھیل کھیل رہا ہے نا امریکہ میں، جی ہاں وہ یہ اسی طرح کرتے ہیں. آر ایس ایس کی ایک انہوں نے شاخ بنا دی ہے وہاں ہاں بڑے اس کا ایک نئے نام سے. اچھا لوزیانا، لوزیانا وہ اس کی پارلیمنٹ میں، جو ان کی لوکل پارلیمنٹ ہے، اس میں ایک وہاں کے جو سرگرم کارکن ہیں ان کا ایک گروپ ہے، وہ پوری بریفنگ دے رہے ہیں وہ پارلیمنٹ کے اندر. ڈیوی وہ جیڈا کا ان کا وہ نام، جی وہ دکھاتے ہیں اپنے جیڈا ناظرین کا کو. جی ڈیوڈ ڈیوک. Ku Klux Klan is a despised group in America, and they hold no official power, no official political power. But the KKK of India has held power there for the last 5 years. And the India's KKK is called the RSS. The RSS is responsible for lynchings, bombings, assassinations, pogroms against Christians, Muslims, and anyone who stands up against this xenophobic agenda. The RSS also groomed people like Prime Minister Narendra Modi to take office, and I understand that might seem a little removed from New Hampshire, but Tulsi Gabbard is actually campaigning very hard here in New Hampshire, and she wants to be America's next president. And she doesn't want New Hampshire voters to know that the RSS actually helped her to get into Congress. She doesn't want you to know that she took hundreds of thousands of dollars from RSS activists. She doesn't want you to know that she repeatedly spoke at RSS events in America and in India. She doesn't want you to know that the RSS spokesperson was hosted at her wedding as Modi's special guest at her wedding in Hawaii. And I know we've all heard of how Hillary Clinton accused her of being a Russian asset. However, Fairness and Accuracy in Reporting, which is a national media watch group, called the Russia accusations a distraction from the reality that Gabbard's most troubling attribute is her documented connection to the far-right Hindu nationalist movement known as the RSS, the parent organization of India's ruling BJP party. And like I said, she wants to hide her relationship with the KKK of India. And I think that the New Hampshire voters need to ask her about the RSS and her ties. جی میرے صاحب. اچھا بھائی وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ کوکو کلان ایک تنظیم ہے، وہ 1991 میں نے اس میں وہ یہاں پہ کام کر رہے ہیں. اور ڈیوڈ ڈیوک نے جو ہے یہاں پر ایک کوکو کلان بنا رکھا ہے. وہ 1991 میں یہاں گورنر کے امیدوار تھے مگر شریف کھا گئے. اب وہ گزشتہ بھارت میں کے جو ہے وہ یہ کے ان کی بات کر رہا ہے لدھیانہ کی. وہاں پر تو شکست کھا گئے لیکن بھارت میں گزشتہ 5 سال سے پاور میں ہیں. اور اس میں کے کا نام جو ہے RSS ہے. اور RS میں ہنگامہ رائی، قتل، غارت گری، بم کے دھماکے میں ملوث رہی ہے. ان کا ہدف مسلمان، عیسائی اور دیگر غیر ہندو مذہب کے لوگ ہیں. اور RS کا وزیر اعظم ہی اس وقت اس طرز پر کام کر رہا ہے. اور اس پر ہیمپشائر میں ایک ہندو خاتون ہیں تلسی گیبرڈ، وہ ایک منظم مہم چلائی تاکہ آئندہ وہ امریکہ کی طرح حاصل کر لیں. دراصل RSS ان کی کانگریس میں مددگار ہے. انہیں RS کے متحرک لوگوں سے لاکھوں ڈالر امداد مل رہی ہے. RS کے ترجمان نے ان کے ہوائی شادی کا اہتمام کیا جس میں مودی مہمان خصوصی تھے. ہیلری کلنٹن نے تلسی گیبرڈ کا تعلق ہیلری کلنٹن نے خود کہا ہے کہ تلسی گیبرڈ کا تعلق RSS سے ہے، جو بھارت کی موجودہ حکومت بھارتیہ جنتا پارٹی کی مددگار آرگنائزیشن ہے. لیکن انہوں نے انکار کیا اس سے کہ کانگریس کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے اور یہ وہ. نہیں وہ سب ٹھیک ہے لیکن اس سے بعد کانگریس کو نہیں تو لیکن کو کہا، لیکن اس نے کم سے کم اس کو بتا تو دیا نا کہ یہ کے کی طرح کی ہے، کیونکہ وہ امریکن کو سمجھ نہیں آتی ہے. ہیلری کلنٹن نے کہا کہ یہ رشین ایسٹس ہیں، حالانکہ وہ کانگریس اور BJP کا گٹھ جوڑ ہے. وہ ٹھیک ہے جو بھی ہو، لیکن یہ کہ اب یہ امریکہ بھی تو اس بات پہ ناراض ہے نا کہ بھارت نے کوئی کردار ادا نہیں کیا. انہوں نے کہا فوجیں بھیجنا چاہیے تھی اس کو اگر اتنی ہمت تھی ان کی. خود امریکہ انڈیا کے جنرل وہ کہہ رہا ہے جو مجھے والا ہے وہ تو اب تو خیر وہ جو اس نے کہا تھا کہ ہمیں بہت مارا ہے پاکستانیوں نے. جی وہ اس نے کشمیر کی بارڈر کی کہانی سنائی تھی. جی وہ کہہ رہا ہے کہ صاحب وہ اگر تم میں ہمت ہوتی تمہارے پیر لڑ رہے تھے. ایک ویڈیو پہ کہہ رہا ہے کہ تو کیا تمہیں فوج بھیجنی چاہیے تھی. بہرحال اب امریکن کو انڈین سے ذرا ان کو پہ نظر رکھنی چاہیے. انڈیا اس کو نہیں ڈیلیور کر سکتا ہے. وہ بیوقوف لوگ ہیں امریکن، ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ انڈیا کی کوئی تاریخ نہیں ہے.
کبھی لڑے نہیں ہیں، کبھی یہ کیسے کریں گے؟ سازش کرتے ہیں نا، لڑیں گے اور نہیں، دوسری ہاں آپ یہ یقین مان لیجئے کہ طالبان بہت تبدیل ہوئے ہیں اور وہ بہت اچھا اور وہ امریکہ کو اس وقت جوش دلا رہے ہیں کہ طالبان سے جو ہے بائیڈن کو خطرہ ہے، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ بائیڈن ایک بہادر آدمی ہے جس نے کہ اپنی شکست کو تسلیم کر لیا اور اپنے کاندھوں پر اپنی 80 سالہ عمر کے اندر اپنے کاندھے پہ بہت بڑا بوجھ لے لیا ہے. جی. لیکن ایسے ہی محب وطن لوگ ہوتے ہیں جو اپنے پر لیکن ان کو امپیچمنٹ کا سامنا ہو سکتا ہے. نہیں ہو سکتا ہے، لیکن اگر وہ ہمارے ساتھ میں گڑبڑ کرے گا تو ہم اس کو ساتھ دیں گے، ٹرمپ کا ساتھ دیں گے، اس میں کیا بات جی. ہوگی. پھر مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد آئیں گے. تو پی پی قیادت کی امریکی یاترا بار بار، اس کی وجوہات اور لاک ڈاؤن پہ بات کریں گے. جی جی ناظرین مختصر وقفہ ہے، وقفے کے بعد دوبارہ آتے ہیں. ایک مرتبہ پھر پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. جی مرزا صاحب، پیپلز پارٹی کی قیادت بار بار امریکہ کیوں جا رہی ہے؟ بھائی زین صاحب، بات یہ ہے کہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ رسول اکرم کا یہ حکم ہے کہ ہر آدمی جو ہے وہ اپنے ملک کی حفاظت کرے. اگر کوئی آدمی ہمارے جہاز میں، ہماری کشتی میں اگر کوئی سراغ کرنا چاہتا ہے پانی لینے کے لیے یا کسی کے کرپشن کرنے کے لیے، تو اسے ہاتھ بڑھ کے روکنا چاہیے، کیونکہ پھر کشتی کے اندر سراغ کرنے والا تو ڈوبے گا ہی ڈوبے گا، لیکن جو باقی جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی ڈوبیں گے. تو رسول اکرم کا حکم ہے کہ ایسے وقت میں پھر اس آدمی کو روک دینا چاہیے. تو ہمیں اس وقت یہ تیاری کرنی چاہیے کہ یہ پی پی کی جو قیادت ہے جو بار بار امریکہ جا رہی ہے، اس کی دو ہی وجوہات ہو سکتی ہیں کہ ایک تو پیسے کا اپنا مینجمنٹ کر رہی ہے، یہاں سے بھاگنے کی تیاری کر رہی ہے، یا دوسرا یہ ہے کہ احکامات لے رہی ہے، کیونکہ وہ لوگ بھی بڑے فرسٹریٹڈ ہیں CIA ہے، اور وہ اپنا بدلہ لینا چاہتے ہیں پاکستان کے بالکنائزیشن کا جو ان کا پروگرام ہے کہ وہ کسی بھی طرح سے سندھ کو الگ کریں اور بلوچستان کو الگ کریں. تو اس کام میں اور ایک عجیب بات ہے کہ بلوچستان کے بہت سے لوگ جو ہیں پیپل پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں اس خیال سے کہ کیونکہ امریکہ ان کی طرف ہے تو وہ شاید انہیں حکومت مل جائے. تو ہم ان سے یہ کہنا چاہتے ہیں بلوچستان کے لوگوں سے کہ آپ جو ہیں وہ عمران خان کا ساتھ دیں. اور آپ کو تھوڑی تکلیف ضرور ہوئی ہے اس کو زہریوں کو، ہمارے دوست ہیں بہت اچھے، اور یہ عبدالقادر کو بھی چاہیے کہ وہ بالکل نہیں جائے ان کی طرف میں، اور اب بھی چھوڑ دیں راستہ اور آپ سیدھا عمران کے ساتھ آ جائیں. جی میرے صاحب، اس پہ بات کریں گے. لاک ڈاؤن پہ کی جو بات کر رہے تھے آپ، الیاس میمن صاحب ہیں، تاجر رہنما ہیں. جی الیاس میمن صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کو میں نے جو باتیں کہی تھی وہ سچ ثابت ہوئی. آپ کو تباہ برباد کرنے کے انہوں نے جو منصوبے بنائے ہیں ہم اس کی سخت مذمت کرتے ہیں اور آپ کا ساتھ دینے کا اعلان کرتے ہیں. جو لاک ڈاؤن لگا رہا 8 دن کے لیے کھلا، پھر 8 دن پھر بند ہو گیا. اب ہم نے گزارش کری تھی کہ جمعہ، ہفتہ، اتوار 3 دن کھلوا دیں. انہوں نے ایکسپٹ بھی نہیں کرا، کوئی فون نہیں اٹھایا. ہم نے تمام میٹروں پہ ٹکٹ بھی چلوائے، سب کچھ چلوایا اور لیٹر بھی لکھے، بین بھی لگوائے، کچھ بھی لگائے. 1% بھی نہ مرتضیٰ واب نے، نہ وزیر اعلیٰ صاحب نے، نہ کمشنر صاحب نے، کوئی بھی. رات کو آخر تک باتیں ہوتی رہی. زبیر موتی والے صاحب نے بڑی کوشش کی، چیمبر کے ہیں، اور لوگوں نے، مجید میمن صاحب نے بڑی کوشش، سب نے کوشش کری. اچھا بھائی آپ میری بات سنو بھائی، آپ کو میں نے جو سولوشن دیا تھا وہ اس کو آپ غور نہیں کرتے ہیں. میں آپ سے کہتا ہوں بالکل شک والی بات نہیں ہے. ایک پیج پہ سب کو آنا پڑے گا، کراچی والوں کو آزاد کروانا پڑے گا، کراچی والوں کو ساتھ دینا پڑے گا، پوری تازی برادری کو، پوری کو. اس وقت سندھ گورنمنٹ ناانصافی کر رہی ہے، بہت پریشان کر رہی ہے، ظلم کر رہی ہے. چلو ظلم کر رہی ہے، زیادتی کر رہی ہے بہت بڑی. 1% بھی کسی کا بھی نہیں ہے. آپ اندازہ کر لیں کہ زبردستی پشاور کو کھول دیا. جمعہ بھی کھلا ہوا، ہفتہ بھی کھلا ہوا، اتوار بھی کھلا ہوا. عمران خان تو کہہ رہا ہے نا، یہ تو یہ سندھ گورنمنٹ نہیں کر رہی ہمارے. سندھ گورنمنٹ تو کراچی دشمنی پہ مائل ہے. آپ دیکھیں اسکول کا ایک نظام پورا پاکستان میں، سندھ گورنمنٹ نے اس کو منع کر دیا کہ ہم اس کو مانتے ہی نہیں. بھائی تو اب پھر یہ حکومت نہیں رہنی چاہیے نا. بالکل نہیں رہنا چاہیے. میں تو خود کہہ رہا ہوں کچھ نہ کچھ چینجنگ اس میں آنا چاہیے، 100% چینجنگ آنا چاہیے. اب یہ سندھ گورنمنٹ کسی کے قابل رہی نہیں ہے، سندھ گورنمنٹ سننے کو تیار ہی نہیں ہے. اب غربت کے بتائیں نا کتنا برا حال ہے لوگوں، غریب لوگوں کا جو آپ کے پاس ملازم ہے. تو لوگوں پریشان ہیں، لوگ تنخواہ نہیں دے سکے، بجلی کا بل نہیں بھر سکے، لوگ پریشان ہیں. اتنا پریشان ہے کہ پوچھو مت. بالکل ساتھ دیں گے، کیوں ساتھ دیں گے؟ 100% ساتھ دیں گے. سارے تاجر برادری ایک پیج کے اوپر ہے، سب ساتھ دیں گے. تاجر برادری کے ساتھ میں ورکر بھی چاہیے نا.
बिल्कुल वर्कर भी है, हर चीज है, रेस्टोरेंट वाले, मैरिज हॉल वाले और ताजिर सब एक पेज के ऊपर है। अच्छा, वज़ीर आज़म से ताजी मुतालबा करने के वही बिजली का पेज बिल के माफ ऊपर करें। है। आप बिजली वज़ीर का बिल आज़म माफ कर से, दें। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से, DGI से मुतालबा करें, क्या करना बिल्कुल चाहते हैं? मैं करता हूँ, आर्मी चीफ से कर रहा हूँ, DGI से करता हूँ, चीफ जस्टिस से करता हूँ, इस बेड को मसला हल करवाएं, कराची वालों को आजाद करवाएं, कराची वालों की नहीं, जान छुड़वाएं कराची लोगों पे से। जुल्म और सितम बंद करवाएं। बिल्कुल बिल्कुल 100% ये वाली बात सही बात है, आप ये होना चाहिए, नहीं करेंगे तो आगे जाकर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा, बहुत मुसीबत वाली बात हो बिजली जाएगी। के बिल की माफी ये का one मुतालबा side कर मतलब रहे है चल कि रही है। आप आगे जाकर अगर नहीं हुआ तो फिर हम उठ खड़े होंगे कराची के हमायत के लिए। बिल्कुल बिल्कुल खड़े हुए हैं इस वक्त, हर आदमी आवाज, सोशल मीडिया पे सारे आवाज निकाल ले, सब ने ऊंची अपनी आवाज निकालना शुरू कर दी है इस बात पे। ये ठीक जब हो सब गया। खड़े हुए इस बात पे, लब्बैक इस बात पे कहने के लिए, चले इतनी बस इंशाल्लाह परेशानी है कि लब्बैक पूछो मत। कहते हैं, और हम चाहते हैं कि ये जुल्म ख़त्म हो, और ये इम्तियाजी सलूक जो कर रहे हैं, जो कि एक सौतीले माँ भी नहीं करती है, वो ये हुकूमत कर रही है। ये वज़ीर आज़म साहब अगर हमदर्द है ना कराची के, तो तो बिल अब माफ कर वज़ीर दें। आज़म साहब बिजली को का कोई बिल माफ कार्रवाई कर दें। करनी चाहिए ना। बिजली का बिल माफ कर देना, एक बड़ी हमदर्दी हो जाएगी, फिर तो साबित हो हाँ जाएगी। जी, चलो लियाज़ साहब ये मुतालबा कर डालें आपके बिजली पर हमारे रियायत दें। बिल्कुल बिल्कुल, हम तो मुतालबा कर चुके हो, करेंगे मुतालबा, हम तो आर्मी चीफ से करेंगे, इनको कुछ ना कोई रास्ता दिखाई जाए, इसके बगैर हल नहीं होने वाला है। बहुत आप शुक्रिया इलियास मेमन साहब, आपने वक्त दिया, आपका बहुत शुक्रिया जी। जी, मेरे से वक्त ख़त्म हुआ प्रोग्राम का। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। आइंदा प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त चाहते हैं।